बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे और हारून साहब की तरफ से देखने वालों को प्रोग्राम मुकाबिल में अस्सलाम वालेकुम और हम खुश आमदेद भी कहेंगे। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल ऐसी है कुछ कि बेरोज़गारी तो पहले ही बहुत ज़्यादा थी, कोशिश भी थी कि कंट्रोल हो जाएगी मगर ऐसा नहीं हो सका। बेरोज़गारी ने क्या कंट्रोल होना था कि महंगाई का एक तूफान सरों पर आन खड़ा हुआ। जिन लोगों ने 2 वक्त की रोटी के लिए अपने खाने की मकदार को कम किया, अब वो इसलिए भी परेशान है कि अब आटे का बहरान भी सर उठाने लगा है। हुकूमत क्या करेगी? ऐसे में अवाम नाउम्मीद है। अवाम के लिए उम्मीदों की पोटली उठाए इस वक्त अपोजिशन की जमातें सड़कों पर आने को तैयार है। बल्कि आज कराची के अंदर उन्होंने अपनी तरफ से एक पावर शो भी मुनक्किद किया। वो पावर शो की क्या सूरत हाल रही और उम्मीदों की इस पोटली से उनके लिए, अवाम के लिए कुछ निकलेगा या नहीं निकलेगा, इसके ऊपर हारून साहब का हम तज़किया लेंगे। मगर इसके साथ साथ आलमी सतह पर बहुत बड़ी डेवलपमेंट ये होने जा रही है कि चाइना के हवाले से चाइना और ताइवान का कॉन्फ्लिक्ट तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा चल रहा था। ऐसे में अमेरिका की एंट्री और फिर अमेरिका और चाइना के दरमियान रवाबत के लिए जो एक नई मकदार और नई सतह के ऊपर बातचीत होने जा रही है, इसके ऊपर भी हारून साहब से हम बात करेंगे। हारून साहब, आलमी सतह की मैं बात की, मगर ये बताइए अपोजिशन जमातें तो बड़ी उम्मीदें लेके आई हैं। बहुत बड़ा को पावर शो आज कराची में होने जा रहा था और शायद कर भी लिया उन्होंने। कौन सा पावर शो था? ऑपोजिशन मदरसों के लड़के थे, कोई याद है यार? वो मीडिया का मामला ये है कि वही पहले भी आपको बताया था कि वो ऐनक वाला जिन कहता है मैं किसको खाऊं, अब मैं क्या करूं? हाँ जी, वो ज़कूटा नहीं है, नहीं कोई पावर शो हुआ ही नहीं। ये नहीं, अगर वो होता पावर शो, देखिए इस वक्त ये नहीं है कि इमरान खान की हुकूमत अच्छी है। इमरान खान की हुकूमत से तो लोग बेजार हैं, महंगाई है, बेरोज़गारी है। फिर ये है कि जो काम बिल्कुल बगैर पैसों के हो सकते हैं, बल्कि आमदन हो सकती है, 300-400 रुपये का खसारा ख़त्म हो सकता है ना प्राइवेटाइजेशन से, नहीं कर रहे। रूस के गैस पाइपलाइन बिछाने के बाद दुबई पहुंच गया था, टर्म्स निगोशिएट होकर तय हो गई थी, उसको वापस जाना पड़ा। और कितने बेशुमार काम है और सब जानते हैं, कोई ज़्यादा तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है। मसला ये है, ये आके कर क्या लेंगे? अव्वल तो ये नहीं आ रहे, पहली बात है। पावर शो कोई नहीं हुआ, कोई पावर शो हुआ ही नहीं। मदारस के लड़के थे, अच्छा, बिल्कुल लोग सड़कों पे आने के लिए तैयार नहीं हैं। उसकी वजह इमरान खान की मकबूलियत नहीं है, ये उससे लोग मुतमईन नहीं है, तो उससे लोग ना मुतमईन है। ये क्या करेंगे? ये मौलाना फजलुर रहमान की जो हुकूमत थी, उसमें क्या चीज़ परवान चढ़ी थी वहाँ पे पख्तूनख्वा में? दहशत गर्दी, और मुल्क का वजूद ख़तरे में पड़ गया था। तकरीबन वो सवाल जो था पूरा, वो था तहरीक तालिबान पाकिस्तान के पास है तो इंडिया के पास ही था ना, ठीक है। और वो जो हैं शुमाली इत्तेहाद वाले, उन्होंने गलत इन्फॉर्मेशन दे के वो सलाला चौकी पे हमला करवा दिया था, 7 महीने सप्लाई बंद रही। ये उनके हामी थे ना। वो मौलवी फजलुर रहमान जिसने वो कत्ल किया था, आज उसका एक बड़ा दिलचस्प वाक़या आपको सुनाता हूँ जो मेरे साथ पेश आया था। अच्छा, इन्होंने उसका रेडियो तक नहीं बंद किया था। इन पर शहबाज शरीफ पे भरोसा करें, ये 25 रुपये का हिसाब तो दे दे पहले। और जलसे, पावर शो, ये पता नहीं पावर शो की टर्म आई कहाँ से है? वो कोई है नहीं, बंदा ना बंदे की ज़ात। मदारस के बच्चे लाके जलसा कर लिया और टीवी पे टाइम ले लिया बस। और आप लोग जो हैं, नहीं, मैं तो मौजू मिल गया ना, जब इतनी जमातें एक साथ इकट्ठी होंगी तो उसको पावर शो ही कहेंगे। जमातें इकट्ठी हुई, अल्लाह की मखलूक तो नहीं इकट्ठी हुई, तहरीकें हमने देखी है ना। मोहतरमा फातिमा जना थी, या भुट्टो ने यूब खान के खिलाफ तहरीक चलाई, आप उसे एग्री करें डिसएग्री करें, ठाठे मारते हुए इंसानों। या इमरान खान का जलसा था, ठीक है। मौलाना फजलुर रहमान ने भी बहुत बड़े इज्तिमात किए जब देवबंद की 125वीं सालगिरह बनाई, या मोची दरवाजे में उनका जलसा बहुत बड़ा था। मगर वो इशू पे होता है, वो तो खैर उनका सारे मकतब फ़िक्र के लोग जमा हो गए पेशावर में, जो उन्होंने किया था वो 15-20 साल पहले की बात है। और यहाँ भी उन्होंने बहुत तैयारी करके जलसा किया था, तो बहुत बड़ी तादाद थी। बाद लोग कहते हैं इमरान खान के जलसे से ज़्यादा है, लेकिन वो कुल वोटर थे उनके तकरीबन। तारुल कादरी साहब कर लेते हैं, 20-25 हज़ार के जलसा कर तैयारी करके करें, जमात इस्लामी कर सकती है। मगर क्या लोग सड़कों पर निकलने के लिए तैयार हैं? इन्होंने पहले जो किया तो क्या हो गया? मौलाना ने जो पहले काम किया। देखिए, ये असल खतरा यहाँ से नहीं है। तो कहाँ से खतरा है हुकूमत को? नो कॉन्फिडेंस। वो अपना इन हाउस चेंज के लिए
पूरी तैयारी कर ली गई है, वो कामयाब होती है ये नहीं होती ये मैं नहीं कह सकता। इसमें शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी का इत्तेफाक राय हो गया। ठीक है। पहले तो वो नून लीग तो नहीं मानते थे ना उस चेंज के लिए। मौलाना फजलुर रहमान भी मतलब मार्च और ये और वो पिंडी भी जाएंगे, जब मैंने आपसे कहा था कभी नहीं जाएंगे। मैंने क्यों कहा था, मैं इनको जानता हूँ, ठीक है, क्योंकि उससे काफ़ी दिन पहले उन्होंने जीएचयू को मैसेज भेजा था मेरे से थोक का सौदा करे परचून का ना करे। इनके कहने की क्या अहमियत है, इनके अमाल को देखना पड़ता है सियासतदानों के। इमरान खान ने कैसा कैसा वादा किया था, ये मुल्क तो फ्रांस से ज़्यादा तरक्की याफ्ता होता, दूध और शहद के मलाइशिया होता, मलाइशिया से तो बहुत आगे निकल चुका होता, बल्कि से होता अमेरिका का मुकाबला कर रहा होता, तीसरी सुपर पावर होता। बातों का क्या है, कोई कुछ भी कह सकता है। देखिए जो प्लान है वो मैं आपको बता देता हूँ, जो मेरी समझ में आया है, जो मैंने कराइन से अखज़ किया है और कुछ मालूमात भी हैं। सेनेट के चेयरमैन के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद, ठीक है, सादिक संजरानी। लेकिन उससे भी ज़्यादा अहम बात यह है कि 14 अरकान जो हैं वो जरदारी साहब कहते हैं कि भाई हमें पता है। चौधरी साहब ने कितने वोट, जो वज़ीर आला ने वोट लिए थे उससे चौधरी साहब के वोट ज़्यादा थे जब वो स्पीकर बने, जब वो स्पीकर बने थे। इसके बाद कुछ और लोगों से भी उनका रब्ता, उन्होंने कहा वो 14 आदमियों को लाएं जो आज़ाद, उसमें ज़्यादातर आज़ाद अरकान हैं, 14 तो आज़ाद अरकान ही, उससे ज़्यादा भी ला सकते हैं। उन पे कानून का इतलाक़ नहीं होता। बाकी अगर कोई पीटीआई का आदमी वोट देगा उनके खिलाफ, उसकी तो रुकनीत ख़त्म हो जाएगी। परवेज़ इलाही उनको ला सकते हैं, हाँ ला सकते हैं, मेरा जवाब ये ला सकते हैं। लेकिन बिटवीन द कप एंड लिप, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी का मुहावरा है, बहुत सी अभी रुकावटें। शहबाज शरीफ को वो तो बनाने के लिए तैयार हो गए वज़ीर आज़म, और ये तय ये पाया कि इलेक्शन जल्द करा दिए जाएंगे, और वो तो चाहते परवेज़ इलाही चीफ मिनिस्टर बन जाए। मगर एक शख्स है, उसका नाम है नवाज शरीफ, वो लंदन में रहता है। वो मुज़ाकरात कर रहा था, वो मुज़ाकरात हो गया नाकाम। वो क्या चाहता है, उसने कहा जी कि मुझे मुकदमात ख़त्म कर दें, मुझे गिरफ्तार न किया। आप उन मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं जो आपने कल यहाँ पे खबर भेजी थी कि उनकी मुलाकात। बल्कि मेरा तो ख्याल है उसको ये भी मुतालबा करना चाहिए मुझे किस तोपों की सलामी दी जाए और इमाम ख़मीनी की तरफ मेरा इस्तकबाल किया जाए। उसको जवाब ये दिया गया कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, हम उसको कैसे बदल सकते हैं, गिरफ्तार भी उसने होना है, और जाहिर है कि वो मुकदमात भी ख़त्म नहीं हो सकते। उसके पास एक ऑप्शन तो है, उसका भाई बन जाए वज़ीर आज़म, तो कुछ ना कोई रास्ता निकल आएगा। ज़ेर गौर क्यों नहीं आ रहा वो ऑप्शन? इसलिए कि वो तो आप बेटी को बनाने के लिए भी तैयार नहीं है, वो कहता मैं खुद बनूंगा। कैसी जालिम चीज़ है इक़्तिदार, हैं? यही तो बरसों से हम समझा रहे हैं लोगों को, लोगों की समझ में नहीं आता। इनका खुदा है इक़्तिदार और पैसा। जरदारी साहब दोनों हाथों से कप नहीं उठा सकते, मगर रोज़ाना उनकी कोशिश होती है जो 4 करोड़ रुपए जब मज़ीद उनकी आमदन में दौलत में इजाफा हो जाए। ये इनका हाल है। इनकी दुबई में कहते हैं स्टील मिल थी, दुबई में तो आप $5 लेकर नहीं जा सकते थे, फिर सऊदी अरब में थी, हैं? और वो पैसा जो कतर में गया था वो कैसे गया था, ऊँटों पर रख के गया था, वो किसी की बैंक की कोई रसीद होनी चाहिए ना। तो प्लान इनका ये, अगर ये कामयाब हो गया, इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त नहीं नज़र आता कि हुकूमत की मदद करेगी, ठीक है? ठीक है। तो पंजाब में इनकी ख्वाहिश है, अब होगा क्या है तो अल्लाह बेहतर जानता है। 75 आदमी गए इमरान खान के ज़ोहराने में, और 86 आदमी पूरे करने मुश्किल होते हैं कोरम के लिए। असम्बली में 2 दफ़ा शिकस्त हो गई जी, ठीक है ना। अब वो एलाइज को, उनके मुतालबात भी एलाइज के सब दुरुस्त नहीं हैं। देखिए मिसाल के तौर पे काफ लीग को ये नहीं भूलना चाहिए कि वो पीटीआई के वोटों से कामयाब हुई थी, उन्होंने उनके खिलाफ अपने उम्मीदवार नहीं खड़े किए थे। लेकिन खान साहब का भी कमाल ये है कि कभी तौफीक उन्हें हुई कि पीर पगाड़ा से मिल लें, कराची गए हुए हों तो चाय की पहले उसके साथ पी लेना, इसमें क्या है, और कोई जायज़ काम हो तो कर दे, ठीक है। क्योंकि उन्हें तो पीपल्स पार्टी तंग करती है, उनको लोगों को मारती है, जाली झूठे मुकदमे बनाती है। एक मुख्तसर मुलाकात आप ना MQM वालों से चले जाएं, उनसे पूछें, अगर वो कहते हैं कि भाई पानी के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, कराची शहर में कूड़ा उठाने के लिए कोई मदद करने की ज़रूरत है, जो वो कर सकते हैं वो करें,
कराची उन्होंने मैंडेट दिया, उन्होंने पलट के हाल ही नहीं पूछा, बातें हैं बस। नवाबजादा नसरुल्लाह खां और मौलाना फजलुर रहमान और हमद, ये पॉलिटिक्स है और ये मटेरियल पॉलिटिक्स है, ये कोई मकासद के लिए तो हो नहीं रही। इमरान खान का मकसद भी तो इक़्तिदार ही हासिल करना था ना। नवाबजादा नसरुल्लाह खां, मौलाना फजलुर रहमान और अपना हमद नासिर चट्टा के बारे में ये इंस्ट्रक्शंस थी कि जो काम ये कहें वो करो। अच्छा। जब जरदारी साहब की हुकूमत थी। अब उनको तो हम जानते हैं, अपना बेनज़ीर की जब हुकूमत थी, सॉरी, वो तो जरदारी साहब इक़्तिदार में आए तो वो तो उस वक्त तो बेनज़ीर इस दुनिया में नहीं थी और नवाब साहब भी नहीं थे, 2007 बेनज़ीर की हुकूमत। तो नवाबजादा साहब को और हमद नासिर चट्टा को तो हम जानते हैं कि वो नारवा काम नहीं कहते, आसानी से कहते ही नहीं थे, कोई मजबूर मजलूम आदमी का काम कहते थे। चट्टा साहब तो बहुत ही हद दर्जा मोहतात थे, आमतौर पे लोगों को अंदाज़ा नहीं है ना ये कैसी कैसी फरमाइशें करते होंगे। उस ज़माने में हमने कुछ लतीफ़े सुने थे, हो गए ख़जाने की चाबी ही दे दो इसको, मौलाना फजलुर रहमान को, मगर वो साथ लेके चले ना किसी तरह। अब ये ना खान साहब में ये तौफीक है किसी को साथ लेके चलें, पॉलिसी मेकिंग में मशवरा तो बहरहाल करना चाहिए। तो चौधरी परवेज़ इलाही का इख्तिलाफ है वो तो ख़त्म होना चाहिए, पर ये तो ठीक है, हाँ ठीक है। अब उनका कोई फर्ज कीजिए नारवा मुतालबा है कि गुजरात को डिवीजन बनाया जाए, आप उसको दलाइल दें उसको बैठ के, अच्छा कायल करें। फिर ये जो काम नहीं होते, 3 साल से पंजाब हुकूमत अखुवत को जो पैसे देती थी वो नहीं मिले। आप एहसास प्रोग्राम में, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जो पैसा देते हैं वो सब गया ना, वापस तो नहीं आता। अखुवत को जो पैसे दिए जाते हैं वो तो वापस वसूल कर लेते हैं साल के आखिर में। 10% कम हो गया ना जो अखराजात हुए, लेकिन बेकारी तो नहीं पैदा करते वो तो लोगों को काम पे लगाते हैं इज्जतदार तरीके से। ठीक है, मैंने कहा था 100 अरब, मुझे एक मीटिंग में बुलाया गया कि क्या करें, मैंने कहा 100 अरब रुपये कम से कम दे दें डॉक्टर अमजद साकिब साहब को, अखुवत को। और सिर्फ डॉक्टर अमजद साकिब साहब को नहीं, और भी कोई अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है वेलफेयर का काम कर रहे हैं जो ये पैसे दे के कर्ज दे के वापस ले लें बगैर सूद के दे दे। अब किसानों को दिया है ना, उसका कितना शानदार नतीजा निकला। तो इसकी तो तौफीक नहीं है। 3 साल से हुकूमत के पैसे रोके हुए, मैं हैरान रह गया ये बात सुन के। उन्होंने 5 कितने मकान भी बना दिए, मुझे एग्जैक्ट तादाद याद नहीं। 150 अरब के गैर सूदी कर्जे वो दे चुके हैं। कितने ख़ानदान जो हैं लाखों, वो खाना खाने के काबिल हो गए। ठीक है, बरसरे रोजगार हो गए। आपको तौफीक नहीं है, जो काम होने वाला होता है 6 साल से पड़ा हुआ है जी मंसूबा कि वो मीटर लगा दें जिसमें पहले कार्ड स्मार्ट, उसमें कार्ड डालना पड़ता है। ये उज़्बेकिस्तान में इसी तरह बिजली चोरी होती थी। हुकूमत ने तो फैसला कर लिया है बहुत महंगी गैस लेने का। हीटर को तो आप जाएं भूल, गैस से हीटर तो नहीं जल सकते। बस ये गनीमत है, महंगी गैस खरीद ली है 30 डॉलर से भी ऊपर, 6-5 डॉलर के हिसाब से, जो डॉलर फी एमएम, वो चूल्हा जल सकेगा, खाना पका सकेंगे मुकर्रा औकात में, मुकर्रा औकात के बाद नहीं। वो तो गर्म कपड़े पहने। हमारे बचपन में हम देखते थे कि माया अपने बच्चों को 3-3 कमीज़ें पहना देती थी। अच्छा खैर अब उसकी तो ज़रूरत नहीं रही है, तो वो लंडे से ख़रीदें या जो भी अफगानिस्तान वगैरह में जो सर्द ममालिक हैं वहाँ पे लोग यानी पतलून के नीचे या शलवार के नीचे और कमीज़ के नीचे वो गर्म कपड़े पहनते हैं, ज़रा पतले होते हैं, लेकिन वो ये थाईलैंड वगैरह से आते हैं, बहुत सस्ते होते हैं, वो सिंथेटिक भी होते हैं, वुलन भी होते हैं, और चूँकि उसमें उसकी बुनाई में नफासत तो दरकार नहीं होती। ये वायद आ रहा है, एक ज़माने में हमारे यहाँ रज़ाइयाँ बनती थी जिसमें 2-3 किलो, बाद होगा 5 किलो रुई डाली जाती थी। उसकी मूवमेंट बड़ी मुश्किल होती है, मगर आप उसमें घुस गए तो फिर सर्दी नहीं लगती। उसको तो भूल जाएं। ठीक है जी, गैस को हमने बेदर्दी के साथ ज़ाया किया। दुनिया में कहीं गैस पाइपलाइन बिछा के घरों में नहीं ले जाई जाती। एक हमारी गैस का मसरफ ये था कि उससे बनाई जाती थी खाद। पाकिस्तान में यूरिया खाद 25% प्राइस पे बिकती है बाकी दुनिया के मुकाबले में। ठीक है, और वो जो बहुत सस्ती पड़ती है, वो गैस ही बजाय खुद खाद है।
جب اس کو ٹھوس شکل دے دی جاتی ہے تو وہ بجائے خود کھاد ہے, ٹھیک ہے, اس میں کچھ ڈالنا نہیں پڑتا. اچھا اب یہ گیس جو ہے وہ ضائع آپ کرتے رہے, کھاد تو خیر بنانا ضروری تھا, گھروں میں ضائع کرتے رہے, پائپ لائن پہ بڑا پیسہ خرچ ہوا, پھر ریکوری نہیں, چوری گیس کی بہت ہوتی ہے. یعنی میں صرف اسلام آباد کے ایک واقعہ مجھے پتا تھا 300 گھروں میں جو ہے وہ کنیکشن لگا دیے گئے زیر زمین, یعنی بل نہیں آئے گا. اور میں نے اس پہ کالم لکھا اور کہا کہ اس کا نوٹس لیا جائے. کسی نے مجھے فون تک کر کے یہ نہیں پوچھا کہ کس محلے میں یہ واقعہ ہے. فیصل آباد کے پورے محلے میں سارے وہ جو تھے لگے ہوئے. گجرانوالہ کی بہت سی انڈسٹری چوری کی گیس پہ بنی ہے, تو اس کو ہم ضائع کرتے رہے. پھر ہم نے نئے ذخائر نہیں, OGDC جو ہے وہ سرکاری ادارے جس طرح کام کرتے ہیں پرائیویٹائز کرنا چاہیے تھا اس کو. اور گیس کے کچھ موجود, پاکستان میں پیٹرول بھی ہے. پاکستان میں ایک زمانے میں نے لکھا کہ 41% ڈیزل پاکستان خود پیدا کرتا ہے. تو مرحوم حمید اختر نے کہا کہ یہ تو عجیب و غریب بات اس آدمی نے کہی ہے, تو کبھی ہم نے سنی نہیں. تو لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ ہم ہمارے پاس بھی پیٹرول ہے, کنویں کا سائز چھوٹا ہے, یعنی زیر زمین جو اس کو تالاب کہیں یا کنواں کہیں اس کا سائز چھوٹا ہے. اب قادر آباد وغیرہ میں اور دوسری جگہ پہ سوئی میں بھی گیس کی جو وہ ہے نا مقدار کم ہوتی جا رہی ہے. 4 ارب کیوبک فیٹ روزانہ نکالتے ہیں. یہ موسم گرما میں تو ظاہر ہے تو صرف چولہے جلانا ہوتا ہے. پھر ہم بہت بے دردی کے ساتھ, آپ نے دیکھا ہوگا خاص طور پر ریسٹورنٹس میں اتنی گیس جلائی جاتی ہے کہ آدمی حیرت زدہ رہ جاتا ہے. گھروں کے اندر ماچس کی ایکسٹرا تینیاں لگ جائے, میں نے بارہا دیکھا ہے. پچھلے برس میں نے دیکھا ہے کہ ایک چولہا ایک جگہ پہ کچن میں جلتا رہتا تھا, ایک ہاسٹل تھا, کہ وہ کیا ماچس کی تیلی جلانے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی اتنی بے دردی. سعودی عرب میں نہیں ہے, سعودی عرب میں سلنڈر ہوتا ہے, وہ بڑا فرق پڑتا ہے. جن گھروں نے سلنڈر رکھا بڑا گن چن کے بڑے استعمال کرتے ہیں احتیاط کے ساتھ. نہیں, سلنڈر تو 10 گنا تک مہنگا ہوتا ہے. اچھا پھر یہ جو ہماری ٹینڈنسی ہے خاص طور پہ گھروں میں خواتین میں کہ جی اس سے کہیں گے دودھ کے تو 80 روپے کلو سے زیادہ ہم نہیں دیں گے, وہ ایک پاؤ اس میں پانی بڑھا دیتا ہے. بھائی گیس کی قیمت بڑھنی چاہیے, میں کہہ رہا ہوں بڑھنی چاہیے ریزنیبلی. اگر 400-500 روپے میں کسی گھر میں گیس کا بل آ رہا ہے تو 200 روپے اس میں بڑھانے میں, بجلی کی جو اتنی زیادہ بڑھا دی اور پیٹرول کی جو اتنی زیادہ بڑھا دی, تو یہ تو فیزیبل ہی نہیں رہا. ٹھیک ہے, دیکھیں نا اس میں چوری بھی ہے, محکمے کی خامیاں بھی ہیں. اب آپ آ جائیں LNG پہ. اب سارا مسئلہ تو ہے LNG کا. LNG کس کے پاس اویلیبل ہے؟ تو بڑے اس کے فروخت کنندہ ہیں آسٹریلیا اور قطر ہے. امریکہ میں بہت ہے لیکن ان کی اپنی ضرورت ہے. سعودی پر وغیرہ بھی کرتے ہیں, لیکن یہ $8 پہ خریدی نواز شریف صاحب نے. اس پہ تو آپ نے بڑی تنقید کی, ان کے اوپر نہیں کوئی بات کریں گے. اس وقت اس لیے کہ $6 پہ دوسرے ملکوں نے خریدی تھی, اس لیے تنقید کی. پھر ہم نے ان پہ بھی اتنی ہی تنقید کی جب یہ نہیں ان سے کہہ رہے تھے کہ لانگ ٹرم اپنا کر لیں سودا. آج پوچھا کہ بھائی یہ توفیق آپ کو کیوں نہیں ہوئی؟ ان کا ذخیرہ کہاں کرتے, اسٹوریج کی جگہ کب ٹرمینل بنانا شروع کیا؟ چلو ذخیرہ نہ کرتے, ٹرمینل تو ہوتے ہیں نا. کتنا وقت لگتا ہے ٹرمینل کو؟ ٹرمینل میں $50 کروڑ چاہیے, اور 1.5 سال اس میں لگتے ہیں. 4 ٹرمینلز کی اس وقت ہمیں ضرورت ہے, بعد میں زیادہ کی ضرورت پڑے گی. ٹھیک ہے, آپ اس وقت کوئی سودا کر لیتے, اس میں یہ بھی تو پاسبلٹی تھی نا, اس طرح کا سودا کرتے کہ آپ انہیں جیسے تیسے کچھ ادائیگی کرتے, اور مطلب یہ ہے کہ اس کی تاریخیں طے کرتے کہ اگلے سال اتنی ادائیگی کریں, اگلے تیسے. اس وقت تو انہیں پیسوں کی, اس وقت ان سے کوئی خرید, $2 سے $5 تک پرائس آ گئی تھی. اس وقت آپ وہاں ان کے پاس زیر زمین تو وہ گیس محفوظ ہی پڑی تھی نا. اچھا اب 2 طرح سے خریدی جاتی ہے. جو معاہدے کے تحت ہم خریدتے ہیں وہ $8 میں ہے. یہ جو ہنگامی طور پہ خریدتے ہیں, ہم ایران سے گیس لے سکتے ہیں, اقوام متحدہ کی طرف سے کوئی پابندی عائد نہیں, امریکہ اور سعودی عرب کا دباؤ. یہ حل آپ بتا رہے ہیں؟ ایک حل یہ ہے. ایک یہ ہے کہ آذربائیجان سے, ترکمانستان وغیرہ سے گیس آ سکتی ہے, افغانستان میں اب امن ہے. لیکن یہ مسئلے ایک آدھ دن میں حل ہونے کے نہیں ہوتے ہیں, اس کے لیے پلاننگ کی جائے. آج تو ایک کرائسس ہے, تو شیل گیس کے اوپر کیوں نہیں جاتے جس کے بارے سے کہا جاتا ہے انویسٹمنٹ چاہیے. شیل گیس بہت گہرائی میں ہوتی ہے, آپ کے پاس کبھی سرپلس پیسے ہوئے ہی نہیں,
میں حیران ہوں کہ سی پیک میں آپ تو ہر چیز پہ آپ نے کام کیا, آپ ان سے کہتے شیل گیس پہ انویسٹمنٹ کریں. 30 سیکنڈ ہارون صاحب. نہیں بس بات تو ختم. دیکھیں نا, ایران سے لے لیں, آپ ان سے لے لیں, جو ملک میں جو جہاں جہاں ہوتا ہے, پھر یہ جو چوری ہے اس کو تو روکے اللہ کے بندو. ہارون صاحب, معیشت کے اوپر تو میں بات کروں گی, مگر کچھ عالمی سطح پر جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں, جس میں خاص طور پہ امریکہ اور چائنا ہے, مستقبل کے لیے کیا کچھ طے ہونے جا رہا ہے یا کیا کچھ ڈسکس ایسا کیا جائے گا تائیوان سے متعلق؟ دیکھیے, کیا اقبال کا مصرع ہے کہ ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں, اونلی دا چینج از پرماننٹ. یہ اقبال پہلے آدمی نہیں جن نہیں گئے, کنفیوشس نے کہا اور بہت سے لوگوں نے کہا. دنیا بدلتی رہتی ہے, صرف اس کو سمجھنا ہوتا ہے کہ اب جا کس طرف رہی ہے. صحیح. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ بھائی کل بھی ہمیشہ کئی برس ہم کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کا کھیل ختم ہے. جیسے کل آپ سے عرض کیا 15ویں صدی پرتگالیوں کی تھی, پھر اسپین کی تھی, پھر وہ ڈچ ہیں ان کی تھی, پھر فلاں کی تھی, پھر فرانس کی تھی. ہر ایک صدی میں ایک سپر پاور ختم ہو ہوتی تقریباً, بعض اوقات طویل بھی ہوتی ہے. امریکی جو ہے نا وہ اب مخمصے میں ہیں. اب جناب میٹنگ ہوگی امریکی صدر کی اور چین کے, شی جن پنگ کی, جی, اور وزراء خارجہ کی بات چیت ہوئی ہے. بات اس میں کمال ہے کہ ایجنڈے پہ ہے تائیوان اور اروناچل پردیش نہیں ہے. انڈیا میں اب صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے, اور وہ کیا ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی غلامی سے ملا کیا. تائیوان پہ بات کریں گے. تائیوان کیسے وجود میں آیا تھا بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہے. کیسے خود مختار ریاست بنا. دیکھیں نا, خانہ جنگی شروع ہوگی نا, کمیونسٹ پارٹی مین لینڈ پہ قابض ہوگی. اس کو مین لینڈ کہتے جو آج کے چین ہے. ٹھیک. تائیوان کا جزیرہ جو ہے, جس کی آبادی 2 کروڑ 30 لاکھ ہے, اس پہ نیشنلسٹ جو ان کے مخالف تھے انہوں نے جا قبضہ کر لیا. ٹھیک ہے. یورپ نے, امریکہ نے ان کو مان لیا. چین کو انہوں نے بائیکاٹ کیا, کمیونزم کے وہ خلاف تھے. لیکن 70 میں پاکستان کے ذریعے بات چیت ہوئی تو چین کو مان لیا گیا اور سلامتی کونسل کی رکنیت اسے دے دی گئی. چونکہ وہ اس وقت ان کو روس مسئلہ نظر آتا تھا. اب یہ قدرت کے کرشمے یہ ہے کہ روس تو خراب ہوا, افغانستان میں آگے جھک ماری اور مارا گیا. اب خطرہ ہے چین. سارا کھیل یہ ہے چین کہ معاملہ چین کے گرد گھومتا ہے. ان کا جو کیا گلوبل ٹائمز اس کا اخبار ہے چینیوں کا, اس میں ایک مضمون چھپے, خاتون نے لکھا ہے کہ وہ وقت گزر گیا جب چینیوں پہ دباؤ ڈالا جا سکتا تھا, جب انہیں دھمکایا جا سکتا تھا. اگر تائیوان جو ہے وہ مین لینڈ کے ساتھ نہیں ملتا تو جنگ ہوگی. جنگ لیبوریٹری اس نے لکھا, جنگ ہوگی, جنگ. ٹھیک ہے. میرا اندازہ یہ ہے, جو تھوڑی بہت میں نے سوجھ بوجھ ہے, جو تھوڑا بہت اس پہ غور کیا, کہ ہوگی پیش رفت کچھ نہ کچھ. اب ایگریمنٹ ہے تائیوان کا امریکہ کے ساتھ 1979 میں قانون منظور ہوا تھا. اس میں کا عنوان ہی یہ ہے, وہ تائیوان پروٹیکشن لا, کچھ اس طرح کا. ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. اب وہ وہاں ان کو ٹریننگ بھی دے رہے ہیں, مگر اسلحہ بھی ان کو پرووائڈ کرتا ہے. چین نے اتنا دباؤ پیدا کر دیا ہے. یہ جو اب چینی صدر ہیں, یہ ان کی پالیسی بہت جارحانہ ہے. جارحانہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ یہ آدمی مختلف ہے, اس لیے کہ اب جارحیت کے وہ متحمل ہیں, جارحیت کر سکتے ہیں. اس پوزیشن انڈیا کی زندگی انہوں نے اجیرن کر دی نا. اچھا, اس میں ہوگا مذاکرات ہوں گے انٹرنیشنل انرجی کرائسس پہ, ٹھیک ہے, ایران کے ایٹمی پروگرام پہ, ماحولیات پہ, لیکن یہ سب سے اہم یہ نہیں ہے, باہمی کاروبار پہ. تو اب اگر وہ انڈیا کا کوئی مسئلہ نہیں اٹھاتے تو انڈیا تو پھر مطلب یہ ہے کہ پریشان ہے. ادھر دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ پیوٹن صاحب جا رہے ہیں وہاں انڈیا, جی, اور جا رہے ہیں صرف 1 دن کے لیے. پیوٹن کی عادت یہ ہے کہ پاکستان وہ آنا چاہتا تھا تو یہ انہوں نے کہا پہلے طے کر لیں کیا کرنا ہے, میں فوٹو سیشن کے لیے نہیں آ سکتا. وہ بڑا کہیں آدمی ہے. اب وہ
S-400 میزائل کا تو ہو گیا, جی اب فریگیٹ اور آبدوزیں انہوں نے خریدنی ہیں. امریکی اس پہ بڑے ناخوش ہیں. S-400 تو ترکی نے بھی لے لیا, انہوں نے گوارا کیا, اگر جو اس کی پرائسز یہ تھی کہ F-35 کے پروجیکٹس انہیں باہر نکال دیا, اس میں ان کی انویسٹمنٹ تھی, یعنی انہیں اپنے حصے کے طیارے مل نہیں تھے. اب اگر امریکی دباؤ ڈالتے ہیں انڈیا پہ تو یہ بھی مشکل ہے. دوہری مشکل میں جو اسلحہ ہے نا روسی بعض, وہ امریکہ سے بھی بہتر ہے S-400 میزائل. پھر ایک اور عجیب و غریب اس میں مسئلہ ہے. S-400 میزائل کے ساتھ جو سسٹم ہے اس میں یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ جو دوسرا اسلحہ اس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اس کی ٹیکنالوجی وہ ٹریس کر سکتا ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے. میں تو جب میں نے اس کو پڑھا تو میں حیرت زدہ ہی رہ گیا. تو امریکی جو اسلحہ ہے اگر اس کو وہ پڑھ سکتے ہیں, اس کو سمجھ سکتے ہیں, ریورس انجینئرنگ سے کہا جاتا ہے, پھر امریکہ کو اس کے اوپر اس کو تو بڑا نقصان ہوگا. پہلے ہی چینی جو ہیں ان کی سپرمیسی ہو چکی ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, اور انہوں نے اپنی فوج کی ان خطوط پہ تربیت کر دی ہے. ادھر یعنی پیوٹن صاحب وہاں ہوں گے اور بھارتیوں کی مجبوری ہے, 74 سال کی شادی ہے, ایک دن میں تو منسوخ نہیں ہو سکتی. پاکستان آپ کو وہ آپ نے تو وہ دن دیکھے ہیں کہ روس اور انڈیا نے ایک معاہدہ کر کے پاکستان توڑ دیا تھا. پاکستان نہیں ٹوٹ سکتا تھا, ہر چیز کے باوجود روس اور انڈیا کا معاہدہ نہ ہوتا. اور اب یہ صورتحال ہے کہ چین جو ہے وہ بنگلہ دیش سے کہتا ہے کوئی پیسے چاہیے, $200-400 بلین چاہیے تو لے لیں. بھوٹان سے کہہ رہا ہے, ایران سے کہہ رہا ہے. لیکن انہوں نے کانفرنس بلائی تو ایران کیوں گیا؟ ایران تیل بیچتا ہے انڈیا کو. روس کیوں گیا؟ انہوں نے کتنے $100 بلین کا اسلحہ بیچنا ہے. ٹھیک ہے, باقی تو وہ قازقستان وغیرہ, ترکمانستان, تاجکستان, اس کے علاوہ کوئی خاص اہمیت کے حامل نہیں تھے. جب چین نہیں ہے, امریکہ نہیں ہے, چین نہیں ہے, پاکستان نہیں ہے, طالبان نہیں, تو مذاکرات کی کیا اہمیت ہے؟ وہ پھنس گئے ہیں. ٹھیک ہے, تو پیوٹن کا دورے کا پتہ چلے گا کتنے اسلحے کے آرڈر پلیس ہوتے ہیں, اس سے پتہ چلے گا. اور جو مذاکرات ہوں گے امریکی صدر کے چینی صدر سے, اس کا پتہ اس بات سے چلے گا کہ جو مشترکہ اعلامیہ آئے گا اگر اس میں کوئی پازیٹیو چیزیں مثلاً اتنی ہی ہو کہ مذاکرات جاری رہیں گے تو اس کا مطلب ہے بات چیت کامیاب ہوگی, برف پگھل رہی. چینیوں نے صاف الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ خواہ جنگ کرنی پڑے تائیوان کو اب ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں. امریکہ اس میں ساتھ دے گا؟ آپ کو لگتا ہے پیچھے ہٹے گا وہ اپنے ایگریمنٹ سے, تائیوان کی حمایت سے؟ میرے لیے حتمی طور پہ کچھ کہنا مشکل ہے, لیکن چینی جو ہیں ان کا موڈ بڑا خراب ہے. پیسے میں نے آپ کو پتا ہے ان کے پاس بہت ہیں. کتنے ہیں یاد ہے؟ میں نے کل آپ کو کیا بتایا تھا, $3224 بلین. لیکن اس کے باوجود ہارون صاحب امریکہ 1 ارب 20 کروڑ کی آبادی کتنی ہے, لیکن اس کے باوجود ہارون صاحب امریکہ نے بڑا سخت رویہ اپنایا ہوا ہے. امریکہ کے اندر جو چائنیز کمپنیز کام کر رہی ہیں, جیسے 20 سال سے ان کی obviously امریکہ ان کو کیوں سپیس دے گا امریکہ. مگر یہ دنیا عجیب بن گئی ہے, انڈیا کے ساتھ تعلقات میں اتنی تلخیاں, ٹریڈ نہیں بند ہو سکتی, اس لیے کہ کروڑوں انڈینز کا روزگار چینی مصنوعات سے وابستہ ہے, یا ایکسپورٹ کرنے میں یا امپورٹ کرنے میں. امریکہ اور چین کے تعلقات کی نوعیت بھی ہے. یورپی یونین نے معاہدہ کیا ہے چین انویسٹمنٹ کرے گا وہاں, اور وہ بھی کریں گے. معیشتیں باہم جڑ گئی ہیں. مطلب جو بات طالبان کی سمجھ میں نہیں آ رہی نا. تھینکس سو مچ ہارون صاحب. دیکھنے والوں کو شکریہ, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.